अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बात करेंगे जी सूरह बकरा की आयत नंबर 3 और 4 के बारे में। ये जो दो आयतें हैं इसके अंदर ईमान के वो कौन से तकाज़े हैं कि आपने इस्लाम को एक्सेप्ट कर लिया या आप हैं जी मुसलमान, लेकिन वो बुनियादी कौन सी चीज़ें हैं अगर आप अपनी ज़िंदगी के अंदर लेकर आएंगे। इन 5 चीज़ों के बारे में किया गया है जिस जिक्र, अगर ये 5 चीज़ें आपकी हैं और आपने इसके ऊपर मुकम्मल यकीन कर लिया यानी कि ईमान लिया है और इन सब पाँचों चीज़ों को अगर आप करेंगे तो आपको हिदायत भी मिलेगी। और अगर आप तकवा भी इख्तियार कर रहे हैं यानी कि ये 5 चीज़ें कर रहे हैं और तकवा भी अगर आपके अंदर है यानी कि आप गुनाहों से बच रहे हैं तो आप होंगे जी ज़रूर कामयाब। तो उसके बारे में करेंगे जी बात। तो स्टार्ट करते हैं जी आयत नंबर 3। सबसे पहले इसके अंदर है अल्लज़ीना युमिनूना बिलग़ैब, यानी कि वो लोग जो ईमान लाते हैं गैब की बातों के ऊपर, यानी कि गैब की बातें ऐसी जो हमारी अकल जिसके बारे में सोच नहीं सकती है या हमारा जहन उस चीज़ की तरफ नहीं जा सकता है। वो चीज़ें क्या हैं? वो चीज़ें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई हैं जी अपनी अहादीस के ज़रिए कि जन्नत कैसी है, दोज़ख कैसी है, ठीक है जी, अज़ाब क़ब्र कैसा है। अगर आप इसको सोचने बैठ जाएं कि अज़ाब क़ब्र के क्या मनाज़िर हैं, वो तो मुर्दा है उसको ही पता होती है, लेकिन आपने उन चीज़ों को ईमान में ले आए। ठीक है, अल्लाह ताला हैं। सबसे पहले आमनतु बिल्लाही, क्या अल्लाह ताला पर ईमान लाना है। आमनतु बिल्लाही व मलाइकतिही, उसके बाद अल्लाह के फरिश्तों के ऊपर, क्योंकि फरिश्ते नज़र नहीं आते, गैब के अंदर हैं यानी कि छुपी हुई चीज़ है। आप फरिश्तों के ऊपर भी ईमान लाते हैं। आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही, यानी कि अल्लाह की किताबें जो हैं, 4 जो मेन किताब हैं उसके ऊपर भी ईमान लाते हैं। व रसूलिही, और अल्लाह के जो भी तमाम जो रसूल हैं उनके ऊपर भी ईमान लाते हैं। आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रसूलिही व क़द्रि खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि ताला वल बअसी बअदल मौत, यानी कि अच्छी बुरी तकदीर के ऊपर भी ईमान लाना है और मरने के बाद दोबारा ज़िंदा होना है इसके ऊपर भी ईमान लाना है। तो आप गैब की बातों पर ईमान ले आए और आपने एक शर्त को कर लिया है जी पूरा, कि आपने गैब की बातों पर ईमान लिया है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई अहादीस के हिसाब से, और कुरान आपने पढ़ा और कुरान ने भी यही मुतालबा किया कि गैब की बातों पर ईमान लाइए, जैसे कि यहाँ पर हो रहा है। उसके बाद जब आपका ईमान हो गया उसके बाद आपको नमाज को कायम करना है। वयुक़ीमूनस्सलाह, जो नमाज को कायम करने में मदद करते हैं, यानी कि आप नमाज पढ़ रहे हैं और आप खुद भी नमाज़ पढ़ रहे हैं, आप अपने घर वालों को भी ताकीद कर रहे हैं कि आप नमाज़ पढ़िए, आप अपने रिश्तेदारों को भी ताकीद कर रहे हैं कि नमाज को पढ़िए, अपने बीवी को, अपने बच्चों को या अपने भाई को, अपनी बहनों को, ठीक है। तो उसके बाद आप देखेंगे एक और लेवल होता है जी, आप अपने मोहल्ले वालों को नमाज की ताकीद कर रहे हैं, तो नमाज को कायम किया जा रहा है, यानी कि आप तो खुद पढ़ ही रहे हैं लेकिन आप खुद पढ़ रहे हैं और आप किसी को उस चीज़ की दावत नहीं दे रहे हैं, यानी कि किसी को उसके बारे में समझा नहीं रहे हैं, यानी कि आप तो अमल कर रहे हैं पर दूसरों को उस अमल की दावत नहीं दे रहे हैं। तो वयुक़ीमूनस्सलाह का जो तकाजा है वो पूरा नहीं होगा। 5 वक्त की नमाज पढ़नी है और एक निज़ाम के साथ जो नमाज के शराइत हैं उनको पूरा करते हुए आपको उसकी दावत देनी है। 2 चीज़ें हो गई। उसके बाद है व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, यानी कि हमने जो रिज़्क़ उनको दिया है उसमें से खर्च करते हैं, यानी कि जो रिज़्क़ दिया है उसको खर्च करते हैं। एक है जी जो रिज़्क़ दिया है उसमें से कुछ खर्च करते हैं, यानी कि ज़कात का जो मिनिमम हिस्सा है वो एटलीस्ट खर्च करते हैं। तो आप इस चीज़ के अंदर आ गए, यानी कि आपको जो अल्लाह ने रिज़्क़ दिया है, आपको माल दिया है, ठीक है, उसके अंदर से आप गरीबों को उनका हक़ दे रहे हैं, यानी कि अगर आप साहिब ज़कात हैं, यानी कि अगर आपके ऊपर साहिब निसाब हैं और आपके ऊपर ज़कात फ़र्ज़ है तो उसके अंदर से आप दे रहे हैं, तो आप इस आयत के हिसाब से उसको वो ईमान है। यानी कि 3 चीज़ें हो गई, ईमान हो गया, उसके बाद आपने देखा पहला हो गया जी गैब, गैब की बात पर आप ईमान लिया है। उसके बाद हो गया जी इस नमाज का कायम करना। उसके बाद हो गया जी आपका मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून। ये 3 चीज़ें हो गई। इसके बाद है जी वल्लज़ीना, और वो लोग, वल्लज़ीना इशारा किया गया है जी, और वो लोग जो ईमान लाते हैं बिमा उन्ज़िला इलैका, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो नाजिल हुआ है, यानी कि कुरान,
اور اللہ کی وحی اور اللہ کی اور بھی بہت ساری باتیں جو قرآن کے اندر نہیں ہیں لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث کے ذریعے سے اپنی امت کو پہنچائی ہیں، تو ساری باتوں کے اوپر آپ کو لانا ہے جی ایمان، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اترا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل کے ذریعے، اپنے قول کے ذریعے، اپنی سیرت کے ذریعے امت مسلمہ تک پہنچائی، اور وہ ہر چھوٹی سے چھوٹی بات اور بڑی سے بڑی بات جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا حصہ ہے اس کو اپنی زندگی کے اندر لانا ہے اور اس کے اوپر ایمان لانا ہے، تو تبھی آپ اس مصرے میں ہو پائیں گے جی شامل۔ یعنی کہ چوتھی بات کیا ہے؟ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ، اور وہ بھی چیزیں وما انزل من قبلک جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے دوسرے انبیاء کے اوپر اتاری گئیں، ٹھیک ہے جی، وما انزل من قبلک، ایک تو وہ آپ کے اوپر جو نازل کی گئیں اور آپ سے پہلے جو دیگر انبیاء ہیں ان کے اوپر جو چیزیں نازل کی گئیں، یعنی کہ وہ چاروں کتابیں، ایک تو قرآن ہو گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، تورات، انجیل، زبور، تو اس کے اوپر بھی آپ کو لانا ہے جی ایمان۔ چار چیزیں ہو گئی، اس کے بعد ہے جی وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور ان سب کے بعد آخر میں کیا آتا ہے کہ وہ آخرت پر بھی اس کا ایمان ہو، یعنی کہ مرنے کے بعد ایک اصل زندگی سٹارٹ ہوگی، ایک ہماری زندگی یہ والی ہے جو ہم اپنی اس دنیا کے اندر گزار رہے ہیں، اور ان ساری چیزوں کے اوپر عمل کر رہے ہیں، یعنی کہ ایمان بھی نماز بھی پڑھی، زکوٰۃ بھی دی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری شریعت کو اپنی زندگی میں شامل کیا اور اس کو مانا، اور جو دیگر دوسرے انبیاء ہیں ان کے اوپر جو چیزیں نازل ہوئیں اس کے اوپر بھی آپ ایمان لے آئے، اور ان سب چیزوں کو آپ نے اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کیا، اور اس امید کے ساتھ یعنی کہ اس جو چیزیں میں نے کی ہیں اس کا صلہ مجھ کو اللہ تعالیٰ کے سامنے دینا ہے، تو آخرت کی پر بھی آپ کا یقین ہے تو آپ اس پورے مصرے کے اندر ہوں گے جی شامل۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ خوشخبری سنا رہے ہیں، اگر آپ نے ان سب چیزوں پر ایمان لے آئے، ٹھیک ہے جی، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں جی اپنی نیکسٹ آیت کے اندر، یعنی کہ آیت نمبر 5 کے اندر، اولئک علی ھدی من ربہم، یعنی کہ یہی وہ لوگ ہیں، یعنی کہ جو ان سب چیزوں پر ایمان لائے وہی لوگ ہدایت پر ہیں، اولئک ھم المفلحون، اور یہی لوگ ہوں گے جی کامیاب، فلاح پا گئے، یعنی کہ جنت ان کو مل گئی، اللہ کی بارگاہ کے اندر حاضری کا شرف ان کو حاصل ہو گیا، جنت مل گئی، اور سب سے آخر میں اللہ تعالیٰ کا دیدار ان کو ہوگا۔ سب سے بڑی نعمت جو دنیا کے اندر ہے وہ ہے جی اپنے خالق اور اپنے معبود کا دیدار کرنا، وہ کب ہو پائے گا؟ جب ہم اللہ کی جنت کے اندر ہوں گے، تبھی یہ چیز پاسبل ہو پائے گی۔ تو اگر آپ ان سب چیزوں کو ایمان لائیں گے اور ان کے اوپر عمل بھی کریں گے اور دوسروں کو اس کی دعوت بھی دیں گے تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آپ ہوں گے جی ضرور کامیاب۔ تو یہ تھی جی ہماری سورہ بقرہ کی آیت نمبر 3، 4 اور 5 کی تھوڑی سی ہم نے چاہا کہ آپ کو اس کے بارے میں بتا دیا جائے، کیونکہ لوگ اپنی غفلت کی زندگی کے اندر اتنے زیادہ مصروف ہو گئے ہیں کہ کبھی قرآن کو پڑھتے ہیں، اس کے اوپر اول تو سمجھتے نہیں کہ قرآن کہہ کیا رہا ہے، قرآن کیا تقاضے ہم سے کر رہا ہے، بس ہم سرسری طور کے اوپر اس کو پڑھ دیتے ہیں، کیونکہ ہم تو ہندوستانی ہیں، ٹھیک ہے، ہم پاکستان کے اندر رہتے ہیں، ہم بنگلہ دیش کے اندر رہتے ہیں، ہماری جو مادری زبان ہے جی اردو ہے، ہندی ہے، یا بہت سے انگریز بھائی لوگ بھی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اصل جو قرآن ہے، قرآن کا اگر آپ ترجمہ دیکھیں گے اور قرآن کو ڈائریکٹلی اگر آپ سمجھنا اسٹارٹ کریں گے تب جا کے قرآن کے اندر جو آپ کو مزہ آئے گا نا پڑھنے میں، وہ قابل جس کو کہتے ہیں اس کو ہم بیان نہیں کر سکتے، اس کی ایک الگ ہی کیفیت ہوتی ہے، ایسا لگتا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ آپ سے باتیں کر رہا ہے۔ قرآن کو جب آپ صحیح ڈائریکٹلی سمجھنے لگیں گے تو آپ کو ایسا لگے گا کہ اللہ تعالیٰ آپ سے باتیں کر رہا ہے اور اللہ تعالیٰ آپ کو بتا رہا ہے کہ یہ چیز کریے اور ان چیزوں سے دور رہیے، تب آپ کو قرآن کی اصل جو حقیقت ہے جب آپ کے دلوں کے اندر آئیں گی، تب آپ کے دل کے اندر جو تاریکیاں ہیں وہ اللہ کے اس قرآن کی جو نور ہے اس سے ہوں گی جی ختم، اور آپ کے دل کے اندر بھی سکون آئے گا اور آپ کی زندگی ہوگی جی منور۔ تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔